अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। क्या एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेके जाएगी? जैसा कि उसका बाप, शौहर, बेटा और बड़ा भाई। क्या इस तरह की कोई हदीस की किताब में मिलती है? इस बारे में तहकीक क्या है, पूरी बात मैं आप लोग के सामने रखने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले इस बारे में कुछ उलेमा इकराम जो ये कहते हैं, अपने बयान में बयान करते हैं हदीस के रूप में कि ये हदीस है, पहले उनकी बयान देख लेते हैं, फिर उन पर एतराज़ किया जाएगा। पहले बयान देख लेते हैं। मैं आपको पहले बता दूं कि उनका बयान मैं यूट्यूब को खोलकर दूसरे फ़ोन से वीडियो रिकॉर्ड किया हूं, तो आप ये न समझे कि मैं काट के दिया हूं, बल्कि यूट्यूब में अवेलेबल है, आप लोग शौक़ से देख सकते हैं। मैं आप लोगों का वक्त बचाने के लिए इस तरह शॉर्ट करके दिया हूं, असल मकसद निकाल लिया हूं। आप लोग का एतराज़ हो तो यूट्यूब में देखे जा सकते हैं। कल क़यामत के दिन एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में ले जाएगी। अर्ज़ किया गया वो कैसे? एक औरत 4 लोगों को जहन्नम में लेके जाएगी। कितने लोगों को? 4। एक औरत 4 लोगों को जहन्नम में लेके जाएगी। कितने लोगों को? 4। जोर से बोलो जरा। 4 लोगों को जहन्नम में। बोलो मत बोलो, अमल होंगे तो जाना पड़ेगा। चालान हो गया तो रोक कोई नहीं सकता। मंत्री और संतरी सब रखे रह जाएंगे। बोलो या मत बोलो, बात हक है। एक औरत 4 लोगों को जहन्नम में लेके जाएगी। 4 बहुत आसान। मेरे करीब रसूल ने फरमाया बीवी एक होगी और 4 आदमियों को जहन्नम में लेके जाएगी। या रसूलल्लाह किसको? फरमाया बाप ने पर्दे का नहीं कहा तो बाप भी दोज़ख में जाएगा। अगर भाई ने पर्दे का नहीं कहा। आज की औरत या क़यामत, आज की औरत या तूफान, आज की औरत या गुनाहों का मरकज। नहीं, मेरी बहनों, तुम इसलिए दुनिया में नहीं आई थी ताकि तुम दूसरों के लिए गुनाहों का सबब बन जाओ। एक औरत 4 लोगों की जन्नत भी बन सकती है, एक औरत 4 लोगों की जहन्नम भी बन सकती है। अगर औरत पारसा हो जाए खिलाने वाले को आया नहीं, कौन से मुंह से कहती हो जन्नत हमारी है? एक औरत 4 को दोज़ख में लेके जाएगी। हाँ, एक औरत 4 लोगों को दोज़ख में लेके जाएगी। पहले बाप को लेके जाएगी। एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेके जाएगी। वो कैसे? औरत से जब मेरे करीब एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेके जाएगी। वो कैसे? तो आप लोगों ने देख लिया, इतने सारे उलेमा इकराम, नाम बताने की ज़रूरत नहीं, आप लोग जानते हैं। सब ये कह रहे हैं, सब नहीं, अक्सर तो ये कह रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत कर रहे हैं कि नबी की हदीस है, और कुछ डायरेक्ट बयान कर रहे हैं। बैरकैफ कुछ भी हो, उनका जो भी नज़रिया हो, जो असल बात है मैं वो आप लोग के सामने रखना चाहता हूँ। फतावा कासमिया में जिल्द 4 पेज नंबर 276 पर इसी इबारत के मुतल्लिक जवाब मौजूद है कि इस तरह की कोई बात मैंने अभी तक नहीं पाई या मेरे नज़रों से नहीं गुजरी। ये फतावा कासमिया में मुफ्ती शब्बीर अहमद कासमी वो फरमाते हैं। मैं दूसरी दलील जो दूंगा वो मुरव्वजा मौजू अहादीस का इल्मी जायज़ा, जो मौलाना मोहम्मद यासीन खान कासमी की लिखी हुई किताब है, उसके पेज नंबर 431 पर 101 नंबर मसला के तहत ये बात लिखते हैं। बल्कि खुलासा कर दूं, वो बहुत डिटेल में इस बारे में लिखे हैं। मैं थोड़ा सा आसान लफ्ज़ों में आप लोग को बता दूं, आसान अंदाज में। सबसे पहले उन्होंने तो ये कहा है कि इस तरह की कोई बात नहीं मिलती, इस तरह की कोई रिवायत मुझे नहीं मिली। वो भी इसी तरह की बात करते हैं, तो इससे ये साबित हो गया कि ये रिवायत हदीस में नहीं मिलती। इसके साथ ही हज़रत ने कुछ दलील दिए हैं, वो दलील भी देख लीजिए। जैसे कि सूरह अनआम में अल्लाह ताला का इरशाद है, जिसका खुलासा यह है कि जो शख्स जो गुनाह करेगा उसको वही सज़ा मिलेगा, दूसरे का गुनाह उसको नहीं मिलेगा। मिसाल के तौर पर मैंने कोई गुनाह किया,
تو اب اس گناہ کا سزا مجھ کو ملے گا نہ کہ کسی اور کو ملے گا۔ تو اس آیت سے پتہ چلا کہ یہ جو بات کہی جاتی ہے ایک عورت 4 مرد کو جہنم میں لے کے جائے گا، یہ اس آیت کے خلاف ہے۔ عورت اگر گناہ گار ہے تو وہ خود جائے گی اکیلی جہنم میں، 4 مرد کو کیوں لے کے جائے گا؟ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ جیسے کہ کچھ آگے بھی روایت آئے گی، جیسے کہ بخاری شریف میں ایک حدیث موجود ہے کہ عورت اپنے گھر کا ذمہ داری، اپنے بال بچوں کا ذمہ داری یہ عورت کے اوپر ہے۔ کیا مطلب کہ گھر کی ذمہ داری اور بچوں کی ذمہ داری عورت کے اوپر ہے، یعنی کہ مثال کے طور پر بچہ اگر بگڑ رہا ہے، بچہ اگر گناہ کی طرف جا رہا ہے اور ماں اس کو کسی طرح کی تنبیہ نہیں کرتا، بچاتا نہیں ہے، تو اس کا گناہ ماں کو پڑے گا، کیونکہ ماں کو چاہیے تھا کہ بچے کی تربیت کرے، اس کی دیکھ ریکھ کرے۔ اسی طرح ثواب الایمان میں بھی یہ ایک طرح کی حدیث موجود ہے کہ بچہ جب بالغ ہو جائے تو اس کی نکاح کر دو، اگر نکاح نہ کیا جائے اور وہ گناہ میں مبتلا ہو جائے تو اس کا گناہ تو یہ سب تو حدیث ہے، یہ سب تو ٹھیک ہے، اس طرح کی عبارت تو ٹھیک ہے، لیکن اچھا یہ سب جو میں بات کہا، یہ سب بات اسی کتاب میں موجود ہے، مروزہ موضوع احادیث کا علمی جائزہ اسی میں موجود ہے۔ تو تمام ان باتوں کو دلائل کے طور پر پیش کرنے کے بعد خلاصہ کلام یہی نکلا کہ ان دو فتاویٰ کے روشنی میں، ان 2 کتابوں کے دلیل کے ساتھ یہی بات ثابت ہوتا ہے کہ اس طرح کی روایت ثابت نہیں ہے، اس طرح کی روایت میرے سامنے سے نہیں گزری، یہی مطلب ہے۔ اب رہی بات ان علماء کرام نے کیوں کہا، تو ہو سکتا ہے کوئی غیر مستند کتابوں میں ہو سکتا ہے اس نے کہیں پڑھی ہو، اسی لیے بیان کر دیا، جو قابل قبول کتاب نہیں اس کتاب میں ملا ہوگا، بیان کر دیا ہوگا، ہو سکتا ہے غلطی ہو گیا ہوگا، لیکن پھر بھی اگر کسی کو یہ حدیث ملتی ہے تو وہ بتائے، اس میں دقت کی کیا بات ہے۔ لیکن ابھی تک جتنے بھی فتاوی مسائل کے کتاب ہے اس میں یہی بات لکھی گئی ہے، علماء اکرام یہی بات کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ملتی، اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے، بلکہ کچھ علماء اکرام بیان میں تو یہاں تک بول دیے ہیں کہ نبی کی طرف اس طرح منسوخ کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے، اور نبی کی طرف کوئی جھوٹی بات بیان کرنا، جیسا کہ بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ جو بات میں نے نہیں کہا میری طرف منسوخ کرے گا تو اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہے۔ میں تو حدیث کا مفہوم بتایا ہوں، بہرکیف یہ حدیث بخاری شریف میں موجود ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ساتھ میں کچھ علماء اکرام کا بیانات بھی دے دیتا ہوں، جس میں علماء اکرام یہ فرما رہے ہیں کہ یہ حدیث نہیں ہے۔ لاہور سے اس طرح تو میرے علم میں نہیں ہے کہ اس طرح کے اسپیسیفک الفاظ آئے ہوں کہ یہ عورت 4 مردوں کو لے کے جائے گی، کیے بغیر مطلقاً بولا جاتا ہے۔ بہر صورت اس بات کو اللہ کے نبی علیہ السلام کی طرف منسوخ کر کے بولنا کہ ایک عورت 4 آدمیوں کو جہنم میں لے جانے کا سبب بنے گی، درست نہیں ہے۔ یہ بات اللہ کے نبی علیہ السلام سے ثابت نہیں ہے، نہ کسی صحیح حدیث سے ثابت ہے، نہ کسی ضعیف حدیث سے ثابت جائے گی کہ اس کی وجہ سے 4 مرد بھی جہنم میں جائے گی، کیوں؟ باقی کا کیا قصور ہے؟ جس کا قصور ہے وہ جائے گی، باقی کیوں جائے گی؟